अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह कुरान में इरशाद फरमा रहा है, छठा पारा है, सूरह अल माइदा है। अलीयुन वलीयुल्लाह के बगैर कोई अल्लाह के दरबार में अमल काबिल कबूल नहीं है। जागना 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 बेदार होकर अलीयुन वलीयुल्लाह का बंदा कायल हो, वलायत अली का कायल हो, तो फिर उसकी नमाज भी कबूल होगी, उसका रोज़ा भी शादी कबूल होगा, उसका हज भी कबूल होगा, उसकी वालदैन की खिदमत जो है वो भी अल्लाह के दरबार में कबूल होगी। जो भी अमल साले बंदा करे, अलीयुन वलीयुल्लाह की वजह से इंसान दुनिया और आखिरत में कामयाब और कामरान होगा। जिस बंदे ने मौला अली की वलायत को नहीं मानना, वो काबे जाकर काबे की दीवार के साथ टकरे मार मार के मर जाए, जहन्नम में जाएगा। वलायत, सारे बोलो नाराए विलायत, नाराए विलायत। ये आम नारा नहीं, नाराए वलायत। मुनु रब्बुल इज़्ज़त दी कसम मेरे सिर ते कुरान रख, ए ओ नारा है जिदी वजह साड़ी बख्शिश होनी है। हाँ, मेरे वाले साहब सारी जिंदगी पीर याशा साहब अलीयुन वलीयुल्लाह पढ़ाते, दुनिया तो टुर गए लेकिन है वो जिंदा ने। हाँ, क्योंकि मोमिन मरदा नहीं, वह इंतकाल होता है। तो मैनू भी अब्बा जी की दुआ है, तो तुहाडे मोमिनां दी दुआ है, तो मैं भी खिताब कर रहा, क्योंकि साडा मिशन ही वलायत अली है। असी किसी मौलवी दी पार्टी च नहीं, याद रखो जुमला, ठीक है ना, किसी सियासी पार्टी विच साडी पार्टी है मौला अली दी पार्टी। हाय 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 हाय, अमीर अल मोमिनीन दी पार्टी, अलीयुन वलीयुल्लाह दी पार्टी, फिर मौला अली अलैहिस्सलाम दी वो पार्टी है जिहड़े इत्थे भी कामयाब है ते अगे भी कामयाब है। ओदी नजात है मौला अली दी वजह तो। अगर बंदा अमीर अल मोमिनीन दी वलायत दा मुनकर है, जिड्डा वड्डा मर्जी चौधरी है, अल्लाह ने फरिश्ते रखन कन्ना तो फड़ के इन्हों जहन्नम से सट दे। कोई नमाज कबूल नहीं। गाजी अब्बास दा आलम गवाए, अल्लाह गवाए, नबी गवाए, तौहीद और रिसालत पढ़ते ने बंदे, लेकिन तौहीद और रिसालत पढ़न का फायदा उन्होंने है जिहड़ा अलीयुन वलीयुल्लाह पढ़ रहे हैं। हाय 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 हाय, ये तेरी मेरी गल नहीं, मौलवी की गल नहीं। अल्लाह ने कुरान विच वाज़े तौर पर फरमाया है, कुरान में पढ़ना है, कुरान च वाज़े तौर पर फरमाया, क्योंकि तबलीग जिहड़ी अल्लाह ने तबलीग करवाई है नबी कोलों, वो असल तबलीग सब तो उच्ची ते सुच्ची वो वलायत अली दी है। हैदरी, मैं हदीसा पढ़नी ने मिराज करानी है, बंदे बेशक थोड़े ही बैठे हो। छठा पारा, अगर ऐत का तर्जमा समझ आ गया ना तो मिराज हो जाएगी वलायत दी इंशाअल्लाह। छठा पारा सूरह अल माइदा। या अय्युहर रसूलो, ऐ मेरे रसूल, बल्लिग, तू तबलीग कर। जाओ, मेरा चैलेंज है वर्ल्ड ते पूरी दुनिया ते मेरा चैलेंज है। हाफजा ने दीन को जिन्हें कुरान हिफ्ज किया, उलमा नू, फुकहा नू, सारे मुफ्तियां ने दीन नू, लफ्ज़ बल्लिग पूरे कुरान च बाबा जी एक मरतबा इस्तेमाल होया है। जाओ मनो कर दो, किसी हाफिज लै कुरान मिंबर तो मनो बल्लिग दूसरा लफ्ज कर दे, कुरान चू है ही नहीं। एक मरतबा यदा मैंने की है बल्लिग दा, अमर दा सीगा है, आमर का सीगा, हुक्म हो रहा है अल्लाह की तरफ से नबी आजम को, ऐ मेरा रसूल बल्लिग, तू तबलीग कर। शादी विच अंता जमीर पुशीदा है, तू तबलीग कर, मा उनज़ला, वो चीज जो तेरी तरफ नाजिल हो चुकी है, इलैका, तेरी तरफ मेरे रब्बे का,
تیرے رب کی طرف سے ہے، اپنی طرف سے نہیں، رب کی طرف سے. جاگو خدا واسطے، اللہ اکبر. تیرے طرف وہ تبلیغ جو نازل ہو چکی اس کی تبلیغ کر، اس چیز کی جو تیری طرف نازل ہو چکی ہے تیرے رب کی طرف سے ہے. ٹھیک ہے. وَإِلَّمْ ترجمہ غور سے سنے ہو. وَإِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ. اللہ فرما رہا ہے میرا حبیب اگر تو نے یہ آج فعل انجام نہ دیا. جاگ رہا یار خدا کے لیے بیٹھے ہو سارے. اگر تو نے آج یہ فعل انجام نہ دیا تو تو نے رسالت کا کچھ بھی نہیں کیا. ہائے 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 ہائے. رسالت ساری کی ساری بابا جی جا رہی ہے، ختم ہو رہی ہے اگر نبی اعظم تبلیغ اس ہستی دی نہ کرے. واللہ یعصمک من الناس. اللہ فرما رہا میں تجھے لوگوں سے محفوظ رکھوں گا. ان جملہ سن نہیں سٹوڈنٹ طالب علم جڑا بیٹھے پڑھے لکھے نوجوان مولا علی نو منن سارے ہی پڑھے لکھے ہوندے نے تے جن علی تے شک کرنا بڑا بھی مولوی ہوئے او گمراہ ہے. ہاں یہ ذہن سے رکھنا. ان اللہ لا یہدی القوم الکافرین. خدا فرماتا ہے جو کافرین کا گروہ ہے ان کو ہدایت نہیں ہو سکتی. جڑے کافر نے انہوں نے ہدایت ہونی نہیں. ہن وہ کون سی تبلیغ ہے جو نبی نے کی؟ اگر نبی پاک وہ تبلیغ نہ کریں تو ساری کی ساری رسالت جا رہی ہے. قرآن دی آیت ہے. جس مرضی مولوی کو ترجمہ کراؤ کھول کے آپ ہی پڑھ لو. سٹوڈنٹ طالب علم پڑھے لکھے بندے نے اے کتاب مجالس المومنین شہید ثالث علامہ قاضی نور اللہ شوستری دی کتاب ہے. اس میں بھی حدیث موجود ہے نبی اعظم کی. سنی کتاب ایک کتاب شیعہ شہید ثالث قاضی نور اللہ شوستری کی. سنی کتاب مشکات شریف اسوائے کے مورکہ ارجح المطالب. میرے والد صاحب دی لائبریری جو سنی شیعہ کتابہ موجود نے. نبی اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جاگنا وہ کون سا اعلان کیا ہے جس کی وجہ سے رسالت بچی ہے، نبی کی ساری تبلیغ بچی. پلانو کا منبر بنایا، میدان غدیر پر پہنچے، سارے صحابی موجود ہیں. علی کو بلند کر کے نبی اعظم نے یہ اعلان کیا من کنت مولا ہو فہذا علی مولا.